कभी सोचा है कुरान सिर्फ इंसानों के लिए नहीं उतरा। एक ऐसी रात थी जब सुनने वाला कोई इंसान नहीं बल्कि नादीदा मखलूक थी, जिन्नात। वो सुनने आए, दिल बदल गए और ईमान ले आए। ये वो लम्हा था जब आसमान और जमीन के दरमियान एक नया दरवाजा खुला, हिदायत का दरवाजा। यही है सूरह जिन की कहानी, एक ऐसी सूरत जो इंसान और जिन दोनों के ज़मीर को झंझोड़ देती है। ये वाकया उस वक्त का है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिल चुकी थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की आयत लोगों को सुनाया करते थे। लेकिन एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से बाहर निकले, मकाम नखला की वादी में। ये रात पुरसुकून थी, हवा में ईमान की खुशबू थी। नबी ने फजर की नमाज में कुरान की तिलावत शुरू की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से निकला हर लफ्ज फिजा में गूंज रहा था। और फिर एक हैरत अंगेज वाकया पेश आया। जमीन पर तो शायद उस वक्त कोई ना सुन रहा था, मगर फिजा में जिन्नात का एक काफिला गुजर रहा था। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत की आवाज सुनकर रुक गए, उनके दिल कांप उठे। ऐसा कलाम जो कभी किसी ने न सुना था। कुरान की तासीर उनकी रूहों को छू गई और वो कहने लगे, قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا। کہہ دو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میری طرف وحی کی گئی ہے کہ جنات کے ایک گروہ نے قرآن سنا تو وہ بول اٹھے، ہم نے ایک عجیب قرآن سنا ہے۔ يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا، جو سیدھی راہ دکھاتا ہے اس پر ہم ایمان لے آئے اور ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب نادیدہ مخلوق نے قرآن کے سامنے سر جھکا دیا۔ جب وہ اپنے قبیلوں میں واپس لوٹے تو وہ خاموش نہ رہ سکے۔ قرآن کی تاثیر ان کے اندر ایک طوفان بن چکی تھی۔ انہوں نے اپنی قوم سے کہا، یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا به یغفر لکم من ذنوبکم ویجرکم من عذاب علیم۔ اے ہماری قوم، اللہ کے بلانے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو اور اس پر ایمان لاؤ، وہ تمہارے گناہوں میں سے کچھ معاف کر دے گا اور تمہیں دردناک عذاب سے پناہ دے گا۔ یہ جنات کے ایمان کی دعوت تھی جو ان کے دلوں سے نکلی تھی۔ لیکن جنات کے لیے ایک اور حیرت انگیز تبدیلی آ چکی تھی۔ وہ زمانہ یاد کیجئے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہونا شروع ہوئی۔ اس سے پہلے جنات آسمانوں کے